बात है भाई, जन्नत दी महफिल है, कुरान और हदीस दी रोना जो बैठे दे तुसी नमाज पढ़ी है, खुदा दा जिक्र हदीस पाक सुनने वास्ते ये शरफ की गल भी है तो साडी जरूरत भी है। ते अपनी जरूरत नूं थोड़ी देर वास्ते दबा के इंसान कुरान और हदीस सुन लवे ते ओदा शरफ है, इज्जत है और हिदायत दा सामान है। ते एक बंदा उठ के जाएगा तो पेड़ टूटेगा, तुम समझते हो ना, दूजे दे दिल करेगा जान नूं। ते फिर जिहड़ा बंदा पेड़ तोड़दा है वो सोच ले कि मेरे ते कितना बोझ पै जाएगा। तो वैसे भी ये मजालस जड़ियां ने दरसो तदरीस दियां, एदा जड़ा ये जन्नत दे बाग ने, इस वास्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जदों जन्नत दे बागां च जाओ तो उत्थे कुछ खा पी लिया करो। तो इंसान जन्नत दे बाग च आए और खाए पिए बगैर चला जाए, जिक्र अज़कार सुनना सुनाना दरसो तदरीस ये जन्नत दे मेवे ने, इन्हां नूं खाण दी कोशिश करनी चाहिदी है। ते कल रमज़ानुल शरीफ दे हवाले नाल शुरू हुई सी गल कि रमज़ानुल मुबारक जदों आंदा है ते दुनिया ते की तब्दीलियां आंदियां ने और अल्लाह ताला दे इंतजामात और कवानीन दे अंदर कैसियां कैसियां आसानियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पैदा फरमांदा है कि आम आदमी भी जड़ा ना जड़ा सारा साल गलत काम करता है और बागियाना तर्ज अमल इख्तियार करके रखता है, रमज़ान शरीफ शुरू होंदियां ही कोई ऐसी हवा चलती है कि तुसी देखो इस मस्जिद दे विच जदों मैं सुन्नतां पढ़न आया तो मैनूं जगह नहीं सी मिलती पई। कुछ तो है ना फिर जिन्हों सानू नज़र नहीं आता तो ना आवे, लेकिन कुछ है ही तो इन्नी दुनिया आई है ना। तो हदीस पाक जी फरमाती है कि जदों रमज़ानुल मुबारक शुरू होंदा है तो मखसूस अल्फाज इस्तेमाल किए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सुफिदाति शयातीन ते मुरादातुल जिन व गल्लकत अबवाबु जहन्नम, तीन चीज़ें बयान फरमाइयाँ कि शयातीन को बेबस कर दिया जाता है। शयातीन रहंदे है ना साडे विच ही, इबलीस विच ही है, उहदे चेले विच ही ने, लेकिन सुफिदत उन्हां नूं जकड़िया जांदा है, भावें जंजीरां नाल जकड़िया जाए, भावें उन्हां नूं बेबस कर दिता जाए कि उन्हां दीयां शैतानियां जड़ियां ने वो कम नहीं दिंदियां उन्हां नूं, उन्हां दा वस नहीं चलदा लोगों के उत्ते, ऐसे हालात अल्लाह ताला पैदा फरमा दिंदा है। और मुरादातुल जिन, वो जिन जो शरारतों पर और लोगों को नाफरमानियों पर उकसाते हैं और कमर बस्ता रहते हैं कि दुनिया में फसाद फैले, ऐसे जिन्नात को, जिन का लफ्ज़ इस्तेमाल शयातीन दे विच भी जिन शयातीन भी होंदे ने, लेकिन इस हदीस पाक दे अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे नबी ने जिन और शयातीन को अलहदा अलहदा कीता है। शयातीन को जकड़ दिया जाता है और मुरादातुल जिन, जो जिन कमर बस्ता रहते हैं बुराइयां फैलाने पर, उन जिन्नात को भी बेबस कर दिया जाता है और जहन्नम के दरवाजे को बंद कर दिया जाता है और फिर पूरा रमज़ान जहन्नम का दरवाज़ा खोला ही नहीं जाता। फिर ऐसे तरह ही इस हदीस पाक दे अगे अंदर आता है कि जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं और कोई दरवाज़ा जन्नत का पूरे रमज़ान शरीफ बंद नहीं किया जाता। फिर अगे बड़ी प्यारी कहते निदाए रहमान फी शहर रमज़ान, फिर एक मुनादी करने वाला मुनादी करता है, ऐलान करता है, जिन्हों उलमा कराम ने निदाए रहमान करार दिता कि रहमान दी नदा या रमज़ान दी आवाज़, रमज़ान दी पुकार, या रोज़े शुरू होने दे उत्ते इस माहौल दी पुकार है। ये पुकार यूनादी, मुनादियां यूनादी, एक मुनादी ऐलान करता है, मुनादी करता है, वो कोई फरिश्ते ऐलान करते हैं, वो रमज़ान शरीफ ऐलान करता है, यह अल्लाह ताला दी खुद एक निदा है
کہ یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل، پہلی بات اے نیکی کی چاہت رکھنے والے، اے نیکی اور خیر کے طلبگار، اقبل آگے بڑھ، یا باغی الشر اور اے شرارت کے طلبگار، اے برائیاں کرنے والے، برائیوں سے محبت رکھنے والے، اقصر رک جا۔ اور تیسری بات اے اعلان ہوندی ہے وَلِلَّهِ اُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ، کہ اللہ تعالیٰ بے شمار دنیا کو آگ سے نجات عطا فرماتا ہے، وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ، اور یہ کام رمضان المبارک کی ہر رات کو جاری رہتا ہے۔ اچھا ذرا سی حساب تے لگائیے کہ میاں کے تبدیلیاں نے جڑیاں اس رمضان شریف سے سانو اللہ تعالیٰ نے عطا کی، ہوں شیطان بھی بج جائے، جنات نو اللہ تعالیٰ جڑے کمر بستان ہے انہوں نے بھی قابو کر دیتا جائے، ڈک دیتا جائے، دوزخ دے دروازے بند کر دیتے جان جی، اور کھولے ہی نہ جان، ہے پھر کوئی گنجائش کسی بندے واسطے کہ پھر بھی وہ اللہ دے آکھے نہ لگے، پھر بھی وہ دین والے پاسے نہ آئے؟ ایسا ممکن ہے؟ اور یہ نال پھر دوسرا کام یہ کرے کہ جنت دے دروازے کھلے چھڈ دے اللہ تعالیٰ، اور پھر واجہ مارے اللہ تعالیٰ، نداواں کرے کہ بھئی نیکی کرنے والے ہو، ہن موقع آ گیا، نیکی نیکی نے ہر پاسے، کتے قرآن ہے، کتے رمضان ہے، کتے افطاری ہے، کتے سحری ہے، کتے تراویاں نے، کتے خیر دے کام نے، میں ہی نہیں ساری دنیا اس کام پیچھے لگ گئی ہے، تے ہن تو کیوں نہیں اگے ودھدا؟ ہن کیوں نہیں تو قدم اگے بڑھاوندا؟ ہن تینوں کی رہ گیا مسئلہ کہ تو اجے بھی نہیں، جدوں ہے ہی نیکی ہے ہر پاسے، بدی ختم ہی ہو گئی ہے، شیطان بند کر دیتے گئے نا، جنات نو ڈک چھڑیا، بوئے بند ہو گئے نے برائیاں دے، نیکیاں دے دروازے کھل گئے نے جی، تے آوازاں پی رہی ہیں ادھر آ ادھر آ، اللہ آواز دے رہا ہے، رمضان آواز دے رہا ہے، فرشتے آواز دے رہے ہیں، پکارا نے ہر پاسے، نیکی کرنے والے ہون تے اگے ود جا، یا باغی الخیر اقبل، اقبل مانی اگے آ، اور اے برائی کرنے والے رک جا، اکثر مانی کسر کر دے، کٹ ختم کر دے ان تے بے شمار دنیا جڑی ہے اگر انہاں کماں تے عمل کرے گی، اتقاؤ من النار، آگ سے بڑی دنیا کو اللہ تعالیٰ اس مہینے میں رہائی عطا فرماتا ہے۔ ایک باری میں یہ دنیا دا بھی قانون ہے، ایک جیل دے وچ میں میٹرک دا امتحان لین گیا ایک باری، تے اوتھے قیدی سن جنہاں نوں عمر قید بولی دی ہے، پھر وہ دسدے سن کہ سانوں 14 سال یا 25 سال نہیں گزارنے پیندے، چھیتی مک جاندی ہے سزا۔ میں کہا کس طرح چھیتی مک جاندی ہے؟ انہوں نے کہا جی جدوں کوئی حکمران نواں آندا ہے نا، وزیر اعظم نواں بنتا ہے، وہ کہندا بھئی قیدیاں دی 6 مہینے معاف ہوئی، عید آندی ہے تے اعلان ہوندا ہے کسی وزیر دی طرفوں، کسی بڑے اے جی 6 مہینے معاف ہو گئی سزا جی۔ پھر ہور موقع یوم پاکستان آ گیا، 23 مارچ آ گیا، کوئی باہر دے ملک دا بادشاہ اس ملک دورہ کردا سعودی عرب دا، یا او دے اعزاز دے وچ قیدیاں دی اینی سزا معاف، تے کچھ دن دہاڑ ایسے ہوندے نے، کچھ وقت ایسا آندا ہے، کچھ موقع ایسا آندا ہے کہ سزاواں معاف ہوندیاں چلدیاں، اے دنیا دا بھی دستور ہے، تے اللہ تعالیٰ دا دستور تے اس تو بھی بڑا ہوئے گا۔ جدوں رمضان شریف آندا تے اللہ بھی کہندا کہ بھئی رمضان شریف آیا، ہن معاف ہے تانوں، ہن تانوں آزادی ہے، اور تانوں نیکی کرنی آسان ہے، برائی کرنی جڑی ہے وہ مشکل ہو گئی ہے۔ ایک قاضی حمید اللہ صاحب نے، بہت بڑے عالم نے، یہ بھی زندہ نے، انہوں نے ایک کتاب لکھی، وہ اندر لکھیا دا سی، ویسے ہور کسی کتاب 'چ میں نہیں پڑھیا، لیکن وہ لکھیا دا سی کہ جدوں رمضان شریف آندا ہے نا، تے جڑے قبراں 'ਚ مردے مدفون نے اور انہاں نوں سارا سال عذاب ہوندا رہندا ہے، اس قانون دے تحت انہاں دا عذاب بھی اللہ کٹا چھڑدا ہے جی۔ رمضان شریف آیا، قبراں 'ਚ مدفون لوگ نے جڑے، انہاں نوں بھی پتہ چل جاندا ہے قبراں 'ਚ کہ کوئی باہر کوئی موسم جڑا نا بدلیا دا ہے، تے دنیا دے اوتے کوئی رمضان شریف آ گیا دا ہے، تے ایک ایسا انسان جڑا رمضان شریف دے وچ زندہ سی اور انہوں پتہ چلدا سی کہ رمضان آ گیا ہے، اور دا احترام شروع کر دیندا سی، تے اگر قبر دے اندر وہ پھسیا دا بھی ہے تے کی او دا اللہ تعالیٰ اکرام نہیں کرے گا؟ پھر اللہ تعالیٰ ضرور او دا اکرام کرے گا۔ یہ ساریاں چیزاں دلیلاں نے اس چیز دیاں کہ رمضان شریف نوں ہولا نہ لو، اینوں ایویں نہ سمجھو،
ਅਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਮਸ਼ਗੂਲੇ ਦੀ ਹੱਥ 'ਚ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੂੰ ਠੋਸ ਦਲੀਲਾਂ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸ ਤੋਂ ਕਿ ਮਰਨੇ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ। ਤੇ ਜੇ ਮੁਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਮੁਰਦਾ ਕਬਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨੂੰ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਫਰਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਪਿਆ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ? ਇਹ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਰੂਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਫਿਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਆਪਣੀ ਅੱਗ ਹੈ ਅੰਦਰ ਦੀ, ਆਪਣੀ ਨਾਫਰਮਾਨੀ, ਨਫਸ ਦੀ ਤਾਕਤ, ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਫਿਰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆਖੇ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਬਾਕੀ ਹੁਣ कसर कोई नहीं रह गई। ते फिर निदा की आई कि नेकी करने वाले आगे बढ़, बुराई के खास्तगार अक्सर रुक जा। बेशुमार दुनिया को अल्लाह ताला आग से आजाद कर रहा है, उन लोगों में तू क्यों नहीं शामिल होता? एनी दुनिया अल्लाह आंदा पे जाओ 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 जन्नत जाओ, नहीं दो ते मैं भी अगे बढ़ के आखा मैं भी जाना जन्नत के अंदर। यह जे इस हदीसे पाक का पैगाम। और आखिर दे अंदर फरमाया कि अस्सौम जुन्ना, ये जो रोज़ा होता है ये एक ढाल की तरह है। ढाल की होंगी है? दुश्मन का वार बचाने वास्ते एक तवा जिहा होंदा मोटा जिहा, जदों कोई तलवार मारे तो उन्होंने अगे कर देंदे ने। ढाल ढाल इंसान नूं कतल होने तो बचाती है, इंसान नूं जख्म होने तो बचाती है और दुश्मन को बचाती है। तो रोज़ा जिहड़ा जदों इहनूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ढाल करार दिता, तो इसदा मतलब यह है कि अज भी अगर कोई शख्स साडे उत्ते हमला आवर होवे, शैतान ते बज्जा दा, लेकिन अपने नफ्स दा शैतान और अपनियां शयातीन इनसिया ये बंद नहीं होए दे, इंसानी शयातीन बंद नहीं होए दे। अगर किसी पासे इंसान नूं तहरीस बुराई दी आंदी है तो इंसान रोज़े नूं एक ढाल की तरह इस्तेमाल करे। यह जी हदीस है ढाल वाली, ये अंदर अगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़े की हालत में अगर कोई तुमसे जहालत का सलूक करे, तो न जहालत ते उतर आए, गालम गलोच करे, तुम्हें बुरा भला कहे, यानी ऐसे माहौल पैदा हो जाए कि तेनू उकसाए कि तू भी ऐसे काम करे। ज़ाहिर गाली का बदला गाली होंदी है, चांड का बदला चांड होंदी है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि रोज़ा ढाल है, ये इंसान को बुराइयों से और लोगों के तहरीसात से बचाने की एक ढाल है, इसलिए जब कोई तुम्हारे साथ रोज़े की हालत में गालम गलोच करे या जहालत, अलग लफ्ज़ हदीस पाक के अंदर पाया, या जहालत का सलूक करे तुम्हारे साथ, तो तुम उसे 2 मरतबा कह दो। जवाब तो मैं दे सकना, मैं भी जहालत कर सकना, गाला मैनू भी आंदियां ने, मुक्के मेरे को भी है ने, लेकिन 2 मरतबा सिर्फ उस आदमी से ये कहो इन्नी साइमुन, इन्नी साइमुन, सब कुछ मैं कर सकना लेकिन मैं रोज़ेदार हूँ, मैं रोज़ेदार हूँ। अल्लाह ताला सानू अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम, तबारकत रब्बना व तआलैत या ज़ल जलालि वल इकराम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। इलाहुल आलमीन माह रमज़ान दी तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जिन्हां लोकां नूं जन्नत दे अंदर दाखिल फरमा रहे हैं, सानू भी उन्हां लोकां दे अंदर शामिल फरमा दे। या अल्लाह जिन्हां लोकां दे बारे च तू फरमाया ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सानू भी उन्हां लोकां दे अंदर शामिल फरमा दे। या अल्लाह साडे वालिदैन, साडे अजीज़ो अकरबा, पड़ोसी, पिंड दे लोग जिहड़े इस जहाने फानी तू कूच करके कब्रां दे अंदर मौजूद ने, या रब्बे करीम असीं दुआ करने आ उन्हां दियां गलतियां माफ फरमा के जन्नत दे फैसले फरमा दे। या अल्लाह रमज़ानुल मुबारक दियां मुकद्दस सातां दे अंदर असीं भी मौजूद हां, साडे बच्चे भी मस्जिद च मौजूद ने, साड़ियां खवातीन भी जागी दियां ने। या अल्लाह तरावियां हो रही ने, गलतियां कोताहियां दे बावजूद माहौल तेरी फरमा बरदारी दा, ऐ मेरे मालिक इस फरमा बरदारी दा अजर व सवाब सानू अता फरमा और साडे अंदर बुराई नू खत्म फरमा के नेकियां दा जज्बा पैदा फरमा दे। या अल्लाह सानू ऐसा बना दे कि साडे कोलों गलती हो गई ना, और ऐसा बना दे कि हर खैर दे विच अगे अगे वधन वाले असीं बन जाइए। या अल्लाह इस रोज़े दी बरकत दे नाल साडे अखलाक नू सवार दे। या अल्लाह इस रोज़े दी बरकत नाल
ਸਾਡੇ ਆਮਾਲ ਨੂੰ ਸਵਾਰ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਸ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਤਾਲੁਕ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਨਾਲ ਪੱਕਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਸ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਕੁਰਬ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਸ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ